बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पेज जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबात को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, पीपीएससी एफपीएससी की न्यूज़ अपडेट जो भी न्यूज़ होती है हम आपको प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे पास बहुत से तलबात ऐसे भी हैं जो कि कंप्यूटर डिप्लोमा जो है वो ऑनलाइन कंप्यूटर जो है सीखते हैं। तो ये लेक्चर नंबर हमारा 8 है। जी जनाब, उसमें जो कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब आई है, जैसे जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर या जिस तरह ये कैनाल पटवारी की जॉब जो है किसी भी वक्त अनाउंस हो सकती हैं, तो इसके ऊपर जो है लोग तैयारी कर रहे हैं और डिप्लोमा कंप्यूटर सही मानों में जिस तरह सीखा जाता है वो सीख रहे हैं। तो ये हमारा लेक्चर नंबर 8 है कंप्यूटर के ऊपर, और हम एमएस वर्ड सिखा रहे हैं। एमएस वर्ड के अंदर हमने ये होम जो हमारे पास ये एक जनाब वो क्या कहते हैं कि होम टैब जो है, इसके अंदर ये सब ग्रुप हैं और सब मेन्यू बार भी कहते हैं, ये सारा हमने सिखा दिया। इंसर्ट तक पूरा कंप्लीट करा दिया। इसके बाद ड्रा जो है, इंसर्ट जो है ये पूरा कंप्लीट हो गया। इसके बाद हमारे सामने ये ड्रा है, ड्रा के बाद ये डिज़ाइन है। तो हमारे सामने जनाब हमने इसको जो है लास्ट टाइम जो हमारा लेक्चर हुआ था उसके अंदर हम ये कि चेक कर लेते हैं कि हमारा लास्ट लेक्चर जो था वो कौन से इस पे था, ताकि हम उसको उसके मुताबिक जो है चलाएं। तो बहुत ज़्यादा कष्ट। जी जनाब, ये प्ले लिस्ट जी IT ऑफिस ये। Imagine becoming the best writer in the world at the click of a button. WordTune is an ये हमारा जनाब लेक्चर नंबर जो है हमारे पास 7वां है, जो कि हमने ड्रा और डिज़ाइन मेन्यू बार कंप्लीट कर दिया था। ठीक हो गया, ड्रा और डिज़ाइन मेन्यू बार कंप्लीट हो गया था हमारे पास। जी जनाब, बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा जी, ड्रा भी कंप्लीट हो गया, डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया। आज हम पढ़ेंगे लेआउट के बारे में। लेआउट को जब हम ओपन करते हैं तो लेआउट मेन्यू बार के बाद हमारे पास 3 ग्रुप ओपन होते हैं। पहले नंबर पे हमारे पास होता है पेज सेटअप, दूसरे नंबर पे होता है पैराग्राफ, तीसरे नंबर पे होता है हमारे पास अरेंज। अच्छा जी, अब आप देखें हमारे सामने जनाब जो पेज सेटअप है इंतहाई अहम है। जब आप प्रिंट करते हैं कोई चीज़ तो आपके लिए पेज सेटअप जो है बहुत ज़रूरी होता है। पेज सेटअप के अंदर मज़ीद ग्रुप हमारे पास, इस पेज सेटअप के ग्रुप के अंदर मज़ीद जो हमारे पास अहम तरीन मेन्यू बार है, सबसे पहले मार्जिन। मार्जिन क्या होता है? वी सेट मार्जिन साइज फॉर द इंटायर डॉक्यूमेंट ऑफ द करंट सेक्शन। जो भी मतलब हमने एक डॉक्यूमेंट ओपन किया होता है वो हमारा करंट सेक्शन होता है। उसके अंदर हम डॉक्यूमेंट को उसके अप डाउन राइट यानी क्या कहते हैं अप और बॉटम हो गया, इसके अंदर राइट लेफ्ट हो गया, इस चीज़ को हम एडजस्ट करते हैं। लाइक दैट, जिस तरह हम ये देखें कि हमारे सामने ये ऑटोमेटिक हमारे पास बने हुए हैं कि आप जनाब नॉर्मल व्यू जो है राइट 1 इंच होना चाहिए, राइट भी 1 इंच, टॉप भी लेफ्ट भी नॉर्मल है, इसका ये है मॉडरेट है, वाइड है, मिरर्ड है, ऑफिस डिफ़ॉल्ट है, और इस तरह कस्टम के ऊपर क्या होता है कि आप इसको ख़ुद भी चेंज कर सकते हैं। मार्जिन यही होता है कि मार्जिन के अंदर अब पेपर में सवाल क्या आ सकता है, पेपर में आ सकता है कि जनाब कि मार्जिन जो है आप क्या क्या मार्जिन में तब्दीली कर सकते हैं। तो मार्जिन के अंदर हम टॉप कर सकते हैं, लेफ़्ट कर सकते हैं, गटर पोजीशन कर सकते हैं, बॉटम कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, और गटर पोजीशन लेफ़्ट कर सकते हैं। टॉप का मतलब क्या होता है कि आपका जो पैराग्राफ होगा वो जनाब टॉप पे कितनी जगह छोड़ दे। लाइक दैट मैं इसको करेक्ट करता हूँ और इसको ओके कर देता हूँ, तो अब ये देखें कितनी जगह उसने छोड़ दी। ये ऊपर वाली जगह छोड़ दी ना, ये तो हमारा हेडर लगा हुआ है ना, ये ऊपर वाली जगह छोड़ दी, तो इसलिए ये हेडर हमारे सामने ये मौजूद होता है। इसके बाद हमारे सामने लेफ़्ट में क्या होगा कि आपकी जनाब वाला जो ये आपके सामने जो लेफ़्ट वाली जगह छोड़ देगा। बॉटम का मतलब है नीचे से जगह छोड़ देगा। राइट का मतलब है राइट से जगह छोड़ देगा। इसके बाद हमारे सामने है ये गटर पोजीशन। गटर पोजीशन क्या होती है कि जब आप एक वो लगाते हैं जनाब, अपना पेज नंबर लगाने होते हैं, पेज नंबर नहीं सॉरी, आपने लेफ़्ट साइड पे किताब की जो हम सिलाई करते हैं, तो उसके लिए जब हम सिलाई करते हैं तो जो वर्ड होते हैं वो क्या जैसे छुप जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम जनाब वाला गटर पोजीशन लगा देते हैं। इसके ऊपर जो है क्या होगा, ये देखें, ये वो क्या कि जनाब ये वाला जो हिस्सा है ये आपका प्रिंट हो रहा है, ये वाला जो हिस्सा है ये प्रिंट होगा। तो ये जब प्रिंट होगा तो प्रिंट होने के बाद ये आपका जल्द होगा, इसके ऊपर आपके वो लगेंगे, सामने बाइंडिंग वगैरह होगी, तो इसलिए आपके जो वर्ड होंगे वो आगे चले जाएंगे। यानी ये इसलिए लगाया जाता है, और याद रखिएगा कि ये आप या तो लेफ़्ट लगा सकते हैं या फिर
ٹاپ پہ لگا سکتے ہیں. یہ دونوں آپ لگا، نہ تو آپ رائٹ پہ لگا سکتے ہیں نہ ہی باٹم پہ لگا سکتے ہیں. تو یہ آپ نے دونوں یاد رکھ سکتے ہیں. ایک بڑا سوال آتا ہے کہ وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ دا پاور پوائنٹ ویو. پاور پوائنٹ ویو کے اندر نا اورینٹیشن ویو جو ہے نا اس نے لگایا ہوتا ہے کہ اورینٹیشن ویو جو ہے نا یہ پریزنٹیشن ویو نہیں ہے بلکہ اورینٹیشن ہے. حالانکہ اورینٹیشن جو ہے نا یہ جناب آپ پیج سیٹ اپ میں جاتے ہیں تو یہ پورٹریٹ ہے، یہ لیفٹ ہے. اس میں کیا ہوگا یہ دیکھیں پورٹریٹ بھی ہوگا کہ آپ کی جناب جو ڈاکومنٹ پرنٹ ہوگی وہ اس پریویو میں پرنٹ ہوگی، اور لینڈسکیپ میں کیا ہوگی کہ اس طرح پرنٹ ہوگی. ٹھیک ہے، تو اس لیے اورینٹیشن ویو جو ہے یاد رکھیے گا یہ پاور پوائنٹ کا ویو نہیں ہے. اچھا جی، بس اس کے اندر آپ نے یہی سیکھنا تھا. اس کے بعد پیپر کی کیا ہے، پیپر کا آپ جناب ہائٹ کتنی ہونی چاہیے، ویڈتھ کتنی ہونی چاہیے، پیپر کی سائڈ لیٹر سائڈ ہونی چاہیے، ایگزیکٹو ہونا چاہیے، کون سا ہونا چاہیے آپ اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں. تو یہ پیپر سیٹ ہیں. لے آؤٹ کے اندر جاتے ہیں آپ تو اس کے اندر جناب ہمارے سامنے یہ دیکھیں کانٹینیو پیج ہے، ایون پیج ہے. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، کانٹینیو پیج کا مطلب ہے کہ 1 سے لے کر 100 پیج ہمارے ہیں 1 2 3 4 5 اس طرح پرنٹ کرتا جائے. نیو کالم کا مطلب یہ ہوتا ہے کالم کی سیٹنگ ہوتی ہے، جہاں کالم آتے ہیں ان کو آپ وہ جو ہے نا پرنٹ کرے گا. نیو پیج کا مطلب ہے کہ ہر نیو پیج کو کرے. ایون پیج کا مطلب ہے کہ 2 4 6 8 10 اس طرح پرنٹ کرے. اوڈ کا مطلب ہے 1 3 5 7 کو پرنٹ کرے جب آپ یہ ان کو آپشن دیتے ہیں. باقی اس کے بعد یہ جناب ہیڈر اور فوٹر کی وہ وڈتھ ہے کہ آپ کتنے مارجن رکھنا چاہتے ہیں. تو یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ تھا مارجن کے اندر. ہم نے مارجن کے اندر جو ہے ہم جاتے ہیں پیج سیٹ اپ کے اندر تو ہمارے سامنے یہ موجود تھا تو ہم نے سیکھ لیا. امید ہے آپ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی. اسی طرح یہ پورٹریٹ اورینٹیشن جو ہے یاد رکھیے گا ہم نے مارجن کے اندر ہی پڑھ لیا. اسی طرح یہ سائز جو ہے یہ دیکھیں لیٹر پیڈ ہیڈ سائز یہ ہمارے پاس وہی اوپن ہو گیا یہ والا پیپر جو ہم نے ڈسکس کر لیا. کالم کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آپ ایک ڈاکومنٹ کو کتنے کالم میں لینا چاہتے ہیں. لائک دیٹ یہ جو بنا ہوا ہے یہ ایک کالم ہے، میں کہتا ہوں نہیں یار آپ 2 کالم میں کر دو، یہ دیکھیں 2 کالم بن گئے. میں کہتا ہوں نہیں یار 2 نہیں 3 میں کر دو، یہ 3 کالم بن گئے. یہ اکثر آپ نے دیکھو کہ ایک کتاب کے اندر جو ہے نا اس کالم بنے ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں نہیں جناب آپ جو ہے نا رائٹ کر دو تو یہ رائٹ ہو جائے گا. تو اس طرح سے یہ جناب تبدیل ہوتا رہتا ہے. تو آپ کی مرضی ہے آپ جس طرح مرضی کر لیں. اس کے بعد لائن بریک ہوتی ہے، پیج بریک ہے، کالم بریک ہے، ٹیکسٹ بریک ہے، اور یہ سارے بریک ہوتے ہیں. بہرحال ہمارا لیکچر جو تھا نا یہ پیج سیٹ اپ کے اندر یہ کالم سائز اورینٹیشن اور مارجن کے اوپر ختم ہوتا ہے. تو انشاءاللہ اگلا لیکچر میں اس کو پورا دوں گا کیونکہ لائٹ کا ایشو ہے، لائٹ چلی گئی ہے تو لہٰذا میں اس کو بند کر کے نیکسٹ انشاءاللہ دوبارہ جو بھی لوگ ڈپلومہ کرنا چاہتے ہیں ہمارے نیچے نمبر پہ کنٹیکٹ کریں گے، وہ کمپیوٹر کو اچھی طرح آن لائن سیکھ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ.